एक्सक्यूज मी, आई वाना गो टू वॉशरूम। एयर होस्टर के कान में घुसकर बोलती वो एयर होस्ट को भी मुस्कुराने पर उकसा गई थी। आज पहली बार वो जहाज़ का सफ़र कर रही थी। अपने मम्मा के पास तुर्की जा रही थी, जो एक बहुत बड़ी बिजनेस वुमेन थी। अपने फादर की डेथ के बाद वो अपने दादा के पास पाकिस्तान रह रही थी, जबकि उसकी मम्मा तुर्की चली गई थी। अब उसके दादा भी उसे छोड़ के चले गए तो वो अकेली रहेगी, इसलिए आज वो मम्मा के बुलाने पे उनके पास जा रही थी। वो लड़की जिसने कभी एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र नहीं किया था, पहली बार जहाज़ पे बैठते उसका दिल खोल रहा था। एयर होस्टर ने उसे गाइड किया। वो ईज़ा मैडम दिल पर पत्थर रखते हुए खड़ी हुई और एयर होस्टर के बताए हुए रास्ते को फॉलो करते हुए आगे बढ़ी और कुछ ही देर के बाद वापस भी लौट आई। सब सीट पर नज़र डालती हुई वो गहरी सांस भरती मज़े से अपनी सीट पर आ रही थी। अपनी सीट के पास पहुंची थी कि अचानक प्लेन का झटका लगा और सभी मुसाफिर एक लम्हे को सहम गए। ईज़ा का दिल उछल के हलक में आया था। सीट को पकड़ते वो पथराई नज़रों से इधर उधर देख रही थी कि 3-4 झटके इकट्ठे एक साथ लगे और वो अपनी सीट पर बैठने के बजाय अपने साथ वाली सीट पर बैठे उस शख्स की गोद में जा गिरी। अचानक आफ्ताब पर वो शख्स जो चेहरा हुड्डी में छुपाए सो रहा था, हड़बड़ा के उठा और प्लेन में मुसलसल हिचकोले खा रहा था। तमाम मुसाफिर दरूद पाक पढ़ने का विर्द कर रही थी। सीट बेल्ट बांध दिए कि जबकि ईज़ा उस शख्स की गोद में उसे सख्ती से जकड़े बैठी थी। फारस उसके नाजुक से वजूद को यूँ घबराता कामता वो अपनी गोद में बैठे सीने में छुपाए देख के शाक रह गए थे। या अल्लाह प्लीज़ मुझे बचा लो, मुझे कोई नमाज नहीं छोड़ूंगी, हमेशा अच्छे काम करूंगी। अल्लाह जी बस एक बार प्लेन से बाहफाजत नीचे उतार दें, मेरी तौबा जो दोबारा प्लेन पे बैठूं। अब शाम को तो जी ये बचा लो तक प्लीज़ नहीं प्लीज़ मालूम प्लीज़। था कि आप तो बहुत जिससे अच्छे उसने निकाह की है उसका नाम आबरू है। वकील साहब कहने लगे क्या प्लेन सब को एक मौजूद हैं? जोर तो का रिजवाना झटका बेगम लगा कहने जबकि लगी मुसाफिर हाँ मुसाफिर जी की सब चीखें मौजूद निकल है। पड़ी वकील और साहब इसमें आपने इज़ा जो भी शामिल कहना थी, है कि जिसने ये वो मज़ीद कहने लगा खूब से फारिस ये की आबरू बाहों में कौन है? ये खुद सुनकर को रिजवाना छुपाया के था और माथे पर बल फारिस पड़े थे उस और लड़की की जहांगीर दुआएं साहब के सुनता भी उसे खुद से कहने लगा लगे कि वकील साहब देख उसका अभी क्या तक काम है? हम कह कुछ नहीं रहा था, ये सब नसीरुद्दीन उससे की पहली सगी बार हुआ था। औलाद है। कोई लड़की वो पहली कहने बार लगा उसके वो करीब भी आई थी, शायद वो भी आपके सीधा पक बेटे के की आम बीवी की है। तरह उसकी वसीयत में गोद जो में कुछ गिरी थी। लिखा है सभी दुआएं पढ़ उसके रहे थे। मुताबिक कुछ आबरू का ऊंची यहाँ आवाज में तो होना कुछ ज़ेरे लाजिम है। ये अनाउंसमेंट सुनकर अब शाम हो कुछ रही हैरान थी हुआ था और कहने लगा वो लड़की तो कि अब सब शायद नॉर्मल है। इससे फारस उस पहले लड़की कि को वो कुछ देखता वो और उसे होता बाजू से रिजवाना थाम कर बेगम खुद से अब दूर उसे चुप करता और करवा सर दिया गया। उठाई लगी घबराई सकीना नहीं थी। अमान आंखों जरा से आबरू उसे को देख के लेकर उसके आए दिल ये को धड़का सुनकर गई थी। अब उसके शाम चेहरा जरूर पर हैरान रह का गया दिल था क्योंकि फारस उसकी की वालदा आंखों तो को कह रही बिल्कुल थी कि वो सामने घर था। में फारस होती को ही नहीं, बहुत बुरे तरीके किसी से के तंग साथ करने लगा। उठो फौरन। भागी है। फारस ने ला कुछ पीछे और दिन गुस्से बाद से उसे किचन मुखातिब में किया। वो दुपट्टे से घबरा के हाथ फौरन उसकी गोद साफ से करते उठती हुए अपनी आबरू सीट लाउंज पे में आई बैठी और डरते फिर हुए वकील फारस को साहब देखने ने लगी, जिसका नाक से गुस्से से चश्मा बुरा आंख हाल था। ऊपर तुम्हारे करके अंदर उसे शर्म नाम गौर की से कोई देखा चीज था। है? कहने फारिस लगा का ये उसका है यूं आबरू। कहने खुद लगे के जी करीब हाँ। आना सख्त हैरत बेवकूफा का था। झटका ईज़ा तो ने अब नीचे शाम वाला को भी होंठ लगा था वाले क्योंकि जोर वो से नहीं उसकी जानता था जानिब कि जिस लड़की के देखा साथ था। उसका निकाह हुआ है वो बहाए कौन सी है। आंसू जा रही थी और वकील साहब ने नफरत जब मुझे उसका इन सादा आंसू से सहूलिया फारस देखा ने तो कहने लगी कि तेजी से बैठने उसे बोला था बैठिए कि वो एकदम मिसिज से आबरू। हैरान आज होकर रह आप गई थी। शाम आबरू बेहद नर्वस थी। रिजवाना फारस को बेगम इस की बात तरफ पे देखने यकीन लगे नहीं आ रहा था। फारस ने दांत पीसते हुए जिसके रुख माथे पर बदला था और बाल उसे उससे देखते ही पड़ जाते थे। इंतहाई कहने लगी गुस्सा था बैठो। उस लड़की पे जो उसकी गोद में आन बैठी थी और फिर सोने पे सुहागा उसके सीने से भी लिपट की। न शर्म न लिहाज, मैंने जानबूझ के नहीं किया, मुझे डर लग रहा था। ईज़ा की सहमी और रोंदी हुई आवाज़ सुनाई दी। डर अल्लाह से तुम्हें नहीं लगा जो यूं किसी नामहरम की गोद में बैठी उसके सीने से लगी थी। फारस ने बिना लिहाज के उसे खरी खरी सुना दी। अब की बार ईज़ा ने अपने आंसू साफ किए और रुख उसकी तरफ मोड़ लिया। सब अनजाने में हुआ और अनजाने में की गई गलती तो अल्लाह भी माफ़ कर दे, लेकिन इंसान कभी माफ़ नहीं करते। ईज़ा दिल ही दिल में सोचती आंसू रोक रही थी। उसने मज़ीद फारस से कोई बात न की और उसे अपनी बेइज्जती करवाने का दिल नहीं था और फारस ने भी दोबारा बात करना ज़रूरी न समझा और सर सीट की पूछ से टकाए आंखें मूंद ली। ईज़ा ने चोर नज़रों से उसे देखा और खड़ूस कहेगा ज़ेर लब कहती हुई वो भी रुख बदल गई थी। कुछ देर गुजर गई कि ईज़ा को नींद सी आने लगी और उस सोते में भूल गई कि वो प्लेन पे है, घर में नहीं। मज़े में सोते हुए अपना सर फारस के कंधे पे टिकाया और एक बार फिर फारस ने ला पीछे और उस लड़की को देखा और अपना पहला इमेज खराब कर चुकी थी कि फारिस ने गहरा सांस लेते उसका सर झटका और कसमसाकर फिर उसके कंधे को तकिया समझकर सोने लगी। फारिस की अब की बार गुस्से से उसकी बाजू से पकड़ के उसे झटका देते हुए पीछे किया तो झट से ईज़ा की आंखें खुल गई थी और न समझने वाले अंदाज में फारिस को देते तुम्हें घर वालों ने अक्ल नहीं सिखाई या नहीं, सख्ती से दरियाफ्त किया। ईज़ा ने सिचुएशन समझने की कोशिश की और कुछ समझ ना आया था, लेकिन ज़रूर समझ आ गया कि उसके बाजू सामने वाले की सख्त गिरफ्त में है। बाजू छोड़े मेरा। ईज़ा ने माथे पर 2 बाल डाले थे, घूरते हुए कहा था। फारिस ने नफरत और हकारत से उसका बाजू झटका। अब तुमने कोई हद पार की तो मैं बता रहा हूँ कि मेरा हाथ उठ जाएगा। फारिस ने कड़े तेवरों से उसे देखते वार्न किया था। हैरत और गुस्से से ईज़ा का मुँह खुले का खुला रह गया।
तुम मुझ पर हाथ उठाओगे? मैंने चूड़ियाँ नहीं पहन रखी मिस्टर खड़ूस। इज़ा की आवाज़ गुस्से में ही हमेशा ऊंची होती थी और उसका खड़ूस कहना तो फारिस को सर तक पैर तक तपा गया था। अपनी जुबान को लगाम दो लड़की, वरना इस प्लेन से बाहर उठाकर फेंक दूंगा। फारिस इंतहाई जब्त का मुजाहरा कर रहा था, वरना वो गुस्से का इंतहाई तेज था। ऐसे ही फेंक दोगे? मुफ्त में अल्लाह ने भेजा मुझे दुनिया में, जो फेंक दोगे? मुंह टेढ़ा मेढ़ा करके वो कहती हुई फारिस को सख्त बुरी लगी थी। फारिस को उसकी बेतुकी बात पे शदीद गुस्सा आया था। जब आपकी बात चुप रहना मुनासिब समझा, लेकिन जब वो ज़ेरे लब कुछ न कुछ बड़बड़ाती जिसे फारिस ने नज़रअंदाज कर दिया था। एयरपोर्ट पे उतरते फारिस ने अपने कज़न शाबिर से रब्ता किया। वो उसे रिसीव करने आया था, जबकि इज़ा मुसलसल अपनी मम्मा को फ़ोन कर रही थी, जो पिकी नहीं कर रही थी। वो आज़ाद परेशान हुई थी। इसी परेशानी में उसने अपनी हैंड कैरी के बजाय फारिस के हैंड कैरी उठा लिया और आगे बढ़ गई, जबकि फारिस रुख मोड़े फ़ोन पर बात कर रहा था। शाबिर को यकीन नहीं आ रहा था कि फारिस तुर्की आ गया है। उसकी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। 1 साल के बाद उसकी शक्ल देखना नसीब होगी सबको। वो एयरपोर्ट से बाहर निकलता हुआ सामने ही शाबिर पे नजर डाली। दोनों एक दूसरे को देखते एक दूसरे से बगलगीर हुए थे। शाबिर की तो आंखें ही भीगी थी। आप जानते हैं बड़ी मामा ने आपको कितना मिस किया? शाबिर उसका हैंड कैरी उठाता गाड़ी की डिग्गी में रखता उसे प्यार की से मुहातिब हुआ। जानता हूँ अपनी माँ को, ओ इस जन्नत को छोड़ के मैं कौन सा खुश रहा। फारिस के लहजे में भी दुख था। वो बाप से नाराज़ हो गया था और पर अब माँ के यहाँ तक लौट आया। चलें, अब तो बड़ी मामा की ईद का दिन है। शाबिर ने उसे कहते हुए गाड़ी बैठने का कहा तो वो मुस्कुराता हुआ गाड़ी की फ्रंट सीट की जानिब बढ़ा था, जबकि दूर ही फ़ोन पे मुसलसल बोलती नजर आई उस लड़की पे ठहरी जो प्लेन में उसका अच्छा खासा मूड खराब कर चुकी थी। सर छिटकता वो गाड़ी में बैठा और गाड़ी पार्किंग से निकालते वो उसके पास से गाड़ी गुजारते गैर इरादी फिर उसे देखे गया। यार हद है, कितनी देर से यहाँ खड़ी हूँ और कोई भी पिक करने नहीं आया। लगता है मम्मा भूल गई, गलती कर दी मैंने यहाँ आके। अब मुझे डर लग रहा है। उसकी आवाज़ फारिस की समाज से टकराई तो उसको एक अजीब सी बेचैनी हुई और वो समझ न सका क्यों। गाड़ी धीरे धीरे शाबिर मोड़ रहा था। फारिस की नज़र उसकी गालों पे बहते हुए आंसुओं पे गई थी तो फारिस खुद पे जब्त न कर पाया। शाबिर गाड़ी को देखो, रोको। फारिस ने अचानक शाबिर को कहा तो वो चौंका। क्या हुआ? बस यहीं रोको, अभी थोड़ी देर। फारिस वहीं गाड़ी में बैठे उस लड़की को देखने लगा और उसकी नज़रों की ताक़ब में शाबिर ने भी उस लड़की की जानिब देखा जो उसके चेहरे पे एक मुस्कान सज गई थी। शायद मामला दिल का है। दिल ही दिल में शाबिर सोचता अब मज़े से इन दोनों को देखने लगा। थोड़ी देर गुजरी होगी कि एक गाड़ी वहां पहुंची और उस गाड़ी से ड्राइवर उतरते हाथ में एक कार्ड उठाए। इज़ा अरमान खान। फारिस ने ज़ेरे लब दोहराया। इसी लम्हे में वो लड़की इसी ड्राइवर के हाथ में कार्ड देकर उसकी जानिब गुस्से से बढ़ी थी। अब उसकी क्लास ले रही थी। ड्राइवर हूँ वरना सब सुन रहा था। अब मेरा मुंह क्या देख रहे हो? मुझे तुर्किश ज़ुबान नहीं आती। सामान रखो गाड़ी में। उर्दू में बोल के फिर उसे इंग्लिश में बोलती हुई घुराई थी। इज़ा का कॉन्फिडेंस लौट आया, जबकि मोबाइल अभी भी कान के साथ लगाया था। उनकी गाड़ी के निकलते ही शाबिर ने भी फारिस की जानिब देखा। अब चने? मानी हेजी से पूछा। फारिस ने बिना किसी तासुर के इस बात पर सर हिलाया, जबकि अब की बार उसका सारा ध्यान अपनी माँ की तरफ था। शाबिर शाह मेंशन दाखिल होते ही वो सीधा माँ के कमरे में गया था, जो आंखें मूंदे बैठकर उनके साथ टेक लगाए बैठी थी। मम्मा। अचानक से अपने जिगर के गोशे की आवाज़ सुनते ही वो आंखें मूंद खोलगी और अपनी आंखों के सामने फारिस को देखती ही वो गुमसुम सी हो गई थी। उन्हें यकीन नहीं आया था कि फारिस उनके सामने है। वो नम आंखों से मुस्कुराता हुआ उनकी जानिब बढ़ा था और फारिस उन्होंने उसका गाल छुआ तो वो उन्हें अपने सीने से लगा गया था। शाज़मा बेगम रो दी थी। मेरा शाह, मेरा फारिस, मेरा बच्चा। वो मोहब्बत से हकलाते हुए बोली थी। लहजा रोंदा हुआ था। फारिस ने उन्हें अपने कुशादा सीने से लगाया तो वो बिलक बिलक के रो दी थी। फारिस कहाँ चले गए आप? मेरी जान जानते हो माँ कितना तड़पी। बिलकते हुए वो बोली माफ़ कर दे। उनके आंसू पूछते हुए उसका लहजा भी नम हुआ था। वो सभी शाज़मा बेगम के कमरे में आ चुके थे और उसके दिल अजीज़ बहन आयमा उसे देखती हुई आगे बढ़ी तो फारिस ने नम आंखों से उसे देखती हुई अपनी बहन को भी गले लगा लिया था। आई मिस यू भाई। आयमा का लहजा रोंदा हुआ था। शाबिर की मामा नाजिया बेगम ने भी सलाम करता हुआ फिर वो माँ के जाने मुड़ा और जब भी रो रही थी फिर उन्हें अपने सीने से लगा गया। वेलकम माई स्वीट हार्ट। आरफीन अचानक से सीढ़ियाँ उतरती हुई नीचे आ रही थी। इज़ा बेख्तियार मुड़ते हुए अपनी कम उम्र माँ को देखने लगी, जो आज भी बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी। ब्लैक एंड येलो कलर की कॉम्बिनेशन में, गले में डायमंड नेकलेस पहने हुए, छोटे छोटे टॉप्स पहने, वो आज भी जवान लड़की की माँ नहीं लग रही थी। खुले बालों को हल्का सा कर्ल करके नीचे से खुला छोड़ा था। वो साड़ी संभालते हुए नीचे उतरती इज़ा के पास आ पहुंची और आगे बढ़कर उसे गले लगाया। इज़ा खड़ी उसी देख रही थी। उसके सामने आईना हो, बहुत प्यारी हो, जस्ट लाइक मी मेरी जान। उसकी गाल पे बहुत प्यार से हाथ फेरा और तो इज़्ज़त सटपटाई। आप कहीं जा रही हैं? इज़ा न सलाम न दुआ न हाल न अखवाल पूछा। आरफीन थोड़ा हैरान हुई और उसके इस तरह बिहेव करने पे। यस माई स्वीट हार्ट, एक बहुत बड़ी पार्टी अरेंज हुई है कंपनी की तरफ से, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला है हमारी कंपनी को।
मिलियन प्रॉफिट। वो खुशी से बता रही थी। इज़ा मुस्कुरा भी ना सकी। वो ज़रूर आपको भी ले चलती, लेकिन स्वीटी आप आज ही तो आई हैं, थकी हुई होंगी, थोड़ा रेस्ट कर लें, शाम में मुलाकात होगी। ठीक है मेरी जान। एक बार फिर से वो उसके गाल पे प्यार से बोसा करते हुए देते हुए वो हील की टिक टिक करते हुए थोड़ा आगे बढ़ी। एक मुलाजिम को कुछ ज़रूरी हदायत दी थी। शायद वो तुर्की ज़ुबान में बात कर रही थी। इज़ा को कुछ समझ ना आया। मुराद आपको आपके रूम में ले जाए, कुछ भी चाहिए हो तो आप मुराद को बता दीजिएगा, ठीक है ना? ओके, टेक केयर मेरी जान। वो उसे प्यार से कहते हुए बाहर निकल पड़ी थी, जबकि इज़ा अभी भी वहीं खड़ी रह गई थी। उसे इसकी उम्मीद ही कहाँ थी। वो तो यही सोच रही थी कि जितनी वो एक्साइटेड है मामा से मिलने के लिए, उसकी मामा भी होंगी, लेकिन उसे ऐसी कोई फीलिंग्स महसूस ना हुई। उसकी माँ बेवा थी, लेकिन कहीं से भी बेवा नहीं लग रही थी। लेट्स मी मैम। वो मुराद मुलाजिम अधेड़ उम्र शख्स था, लेकिन इज़ा के सामने सर झुकाए खड़ा था, जो इज़ा को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था, लेकिन फ़िलहाल खामोश रहना मुनासिब समझा। अपने रूम में आके वो एक तरफ बैठ गई। कमरा बहुत बड़ा था, ज़रूरत की हर चीज़ यहाँ मौजूद थी। वो मुलाजिम जाते हुए न जाने क्या क्या बोल के गया। इज़ा ने बिल्कुल ध्यान न दिया। वो तो अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी। उसका जी चाहा कि 1 मिनट की देरी किए बिना यहाँ से वापस चले जाए। बेख्तियार ही उसकी आंखों से आंसू आ गए थे, जिन्हें उसने साफ करना भी ज़रूरी न समझा। उसे बेख्तियार अपना पाकिस्तान याद आया। फारिस काफ़ी वक्त शाज़मा बेगम के साथ वक्त गुजार के अपने कमरे की जाने बढ़ा। वो थोड़ा फ्रेश होना चाहता था। दुराब शाह घर पे नहीं थे। वो जानता था कि उनका ज़्यादा वक्त कहाँ गुजरता है। शाहवीर से उसे आज की पार्टी की बाबत भी मालूम हो गया था, और अब वो उस पार्टी पे जाने का पूरा इरादा रखता था, बल्कि वो अपने बाप को सरप्राइज़ देने का इरादा करता। अपना बैग खोलते शौक की कैफियत में चला गया। व्हाट द हेल इज़ दिस। एक के बाद एक लेडीज़ ड्रेसेस देखते हुए उसके गुस्से का ग्राफ बढ़ गया था, और उसने बालों में हाथ फेरा। ये उसकी इस तरह भी कैफियत का हाल था। मजीद इस बैग को छान मारते हुए उसने लेडीज चीज़ों को देखते हुए लापी जहाद है, ये किसके साथ बदला। वो सोच में पड़ गया था। पूरा बैग उसे कोई एड्रेस जैसी चीज़ न मिली, सिवाय एक तस्वीर के, जिसे देखते ही फारिस शाह के दिमाग की रगें तली थी। उसका दिल नफरत से भरा था। तस्वीर में मौजूद हस्तियों में से एक को वो पहचानता था, और वो भी बहुत अच्छी तरह। आरफीन शाह। इज़ा अपने आंसू पूछते हुए उठ के बैग खोला तो शश्तर रह गई। उसमें जेंट्स कपड़े देखकर तो उसका दिमाग पग से उड़ा था। ये किसका बैग है? बिल्कुल मेरे जैसा। वह नाखनों तले दांतों तले छुपाती हुई सोचने लगी थी, फिर वहीं छोड़ा और बाहर निकली। शायद कोई मुलाजिम मिल जाए और उससे कपड़ों का बोले कि अचानक से किसी के टकराते टकराते बुरी सब। हाय स्वीट गर्ल, हाउ आर यू? प्योर पाकिस्तानी ब्यूटी। उस शख्स की आंखों में कुछ ऐसा था, एक पल के इज़ा के वजूद को लर्जा गया था। एक्सक्यूज़ मी। इज़ा की आंखों में उस शख्स ने नागवारी देख ली थी। आरफीन की बेटी हो? इस बार थोड़ा संजीदगी से पूछा था। आप इज़ा के माथे पे बल पड़े थे। आपकी ममा का कज़न और बहुत ही क्लोज फ्रेंड बुरहान। उस शख्स ने मुसाफे के लिए हाथ आगे बढ़ाया, जिसे इज़ा ने यकसर नजरअंदाज। लगता है मैनर्स में कुछ कमी रह गई। इस शख्स ने अपनी मुठियाँ पीछते हुए हाथ पीछे किया और अल्फाज इज़ा को सुलगा कर ही रखे थे। आपके यहाँ शायद ऐसा ही कुछ नहीं होगा, और बराए मेहरबानी अपनी कमेंट्स में रहिए, अपनी लिमिट्स में रहिए। इज़ा उसे खरा खरा सुनाती आगे बढ़ गई थी। आया बड़ा कहेगा मुझे सुनाने वाला। इसी लम्हे उसे मुलाजिम नजर आया तो इज़ा सब भूल भाल के उसके पास जा और अपना मसला बयान किया, जो उस मुलाजिम ने 2 मिनट में हल कर दिया। दरअसल जिस रूम में उसे ठहराया गया था, उसकी वार्डरोब में अनगिनत ड्रेसेस और सब सामान था, और इज़ा सीधा सदा की भुलक्कड़ के उसने कोई भी कबड़ खोल के देखना गवारा न किया। फ्रेश होती भी एक कदर मुनासिब और कंफर्टेबल ड्रेस का इंतखाब करते हुए उस वक्त वो दोबारा से इस बैग का मुआयना कर रही थी। शायद कोई अता पता मिल जाए, लेकिन नदार थक हार बैग एक तरफ गया और खुद आराम करने लगी। घर से लेट गई। पार्टी अपने अरूज पे थी। आरफीन शाह इस पार्टी के मेहमान खसूसी थे, और हर दिल अजीज व बिज़नेस वूमैन अपनी छा जाने वाली शख्सियत के साथ वहाँ मौजूद हर एक के दिल पे बिजलियाँ गिरा रही थी। कम सीन हसीना की तरह वो अपने हुस्न के जलवे बिखेर रही थी। वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत थी। दुराब शाह भी इसी पार्टी का हिस्सा थे। जो प्रोजेक्ट आरफीन की कंपनी को मिला था, उसके लिए दुराब शाह ने काफ़ी मेहनत की थी, लेकिन आरफीन शाह फिर एक बार फिर इनसे बाजी लेगी, और अब की बार उन्होंने अभी भी तस्लीम नहीं किया था कि बदला लेने का पूरा इरादा रखते थे, लेकिन उसका दिल का क्या करते, जो आज भी इसी आरफीन शाह का तलबगार था। और एक के बाद एक ड्रिंक का गिलास लेते हुए अपनी नज़रों का फोकस आरफीन शाह को ही रखे हुए थे, जो इनसे बेनियाज अपने फ्रेंड्स और कुलीस के साथ बातों में मशगूल थे। अपनी
ہار کو سیلیبریٹ کر رہے تھے دراب شاہ۔ ان کے دوست سفیان ان کے پاس آئے اور ان کے ہاتھ میں بھی ایک ڈرنک کا گلاس تھا۔ دراب شاہ نے ایک قہر آلود نظر ان پہ ڈالی تھی اور اپنے وقتی ہار اور دشمن کی وقتی جیت کو سیلیبریٹ کر رہا ہوں ڈرنک کا ایک سیپ لیتے ہوئے اور ساتھ ہی عارفین کو گہری نظر سے دیکھا تھا۔ اف محبوب محبوب محبوب، یہ جو محبوب کی چاہت ہوتی ہے نا، یہ انسان کو اندر ہی اندر راکھ بنا دیتی ہے، اور تمہاری ہار کی وجہ یہ تمہاری چاہت ہی ہے جو تم اس سے چاہ کر بھی نہیں جیت سکتے۔ سفیان نے کھڑے لفظوں سے دراب شاہ کو جھٹلایا تھا جو کچھ جواب دیتے اسی لمحے ان کی نظریں گیٹ سے داخل ہوتے ہوئے شخص پہ جا کے ٹھہری تھی۔ یہ پاکستان سے کب لوٹا؟ دل ہی دل میں سوال کیا تھا۔ اس کے پارٹی میں آنے پہ یکدم سے سبھی کی نظروں کا مرکز وہ بنا تھا۔ کوئی عام انسان تو تھا نہیں، مشہور ریسلر تھا، اس کی ایک الگ پہچان تھی، سبھی اسے پینتھر کے نام سے جانتے تھے یہاں بھی اور پاکستان میں بھی، لیکن اس کی ایک اور پہچان بھی تھی، وہ دراب شاہ کا بیٹا تھا اور حد سے زیادہ جنونی، ضدی اور مغرور لڑکیوں کی اچھی خاصی تعداد نے اس کی طرف رخ کیا تھا اور فارس شاہ ان سب کو نظر انداز کرتا اپنے باپ کی طرف پیش قدمی کرنے لگا۔ ایک پل کو تو عارفین کی نظروں نے بھی اس خوبرو نوجوان کا تعاقب کیا جسے وہ دراب کے بیٹے کی حیثیت سے ہی جانتی تھی، پر وہ کبھی یوں سامنے نہیں آیا تھا۔ کیا ہوا؟ آپ کو یہاں مجھے دیکھ کر خوشی نہیں ہوئی؟ فارس کا پہلا طنز۔ دراب شاہ نے لب پنچے، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ گلاس پہ ان کی گرفت مضبوط ہوئی تھی۔ اگر یہی سوال میں آپ سے کروں تو؟ فارس نے بلا پلک جھپک کے ان سے کہا تھا۔ ویسے کتنی حیرت کی بات ہے نا فارس، نظریں بھی عارفین کی جانب اٹھی جو اب رخ پھیر چکی تھی۔ آپ جس شراب کے پیچھے پچھلے 25 سال سے بھاگ رہی ہیں نا، وہ اب تک آپ سے کوسوں دور ہے۔ چھی چھی، کتنی محنت کی ہوگی نا آپ نے اس شراب کو پانے کی، لیکن سب رائے گا گیا۔ فارس کی تلخ باتوں نے دراب شاہ کی دماغ کی رگیں تنی تھی۔ اپنی زبان کو لگام دو، بھولو مت باپ ہوں میں تمہارا، وہ اپنی جگہ سے اٹھے تھے۔ یہی تو میری بدقسمتی ہے کہ میں ایک ایسے انسان کا بیٹا ہوں جس کا کردار شروع سے ہی مشکوک رہا۔ اب کی بار وہ دراب شاہ کے قریب ہوتا وہ غصے سے پھنکارتا اور دراب شاہ نے خاموش ضبط کرتے ہوئے خود کو بھی سخت کہنے سے باز رکھا تھا۔ وہ مزید کوئی بھی بات کر کے اپنا تماشا نہیں بنوانا چاہتے تھے اور فارس تو صدا کا ہی منہ پھاڑتا، کب کہاں کیا بول گیا جائے کوئی اندازہ نہیں۔ اس لیے آج 2 سال بعد وہ واپس اپنے سامنے دیکھ کر وہ جہاں دل میں خوش ہوئے تھے، اس کی طنز بری باتیں سن کر وہ خود کو طیش میں آنے سے روک نہیں پا رہے تھے۔ میری ماں وہاں ہاسپٹل میں تھی جب سب سے زیادہ ان کو آپ کی ضرورت تھی۔ آپ ترکی واپس آ گئے، لیکن اب اپنی بیوی کے پاس جانے کی بھی آپ کو ضرورت محسوس نہیں، بلکہ اس واحد عورت کے لیے فارس شاہ۔ دراب شاہ کی آواز اونچی ہوئی، جو بھی عارفین سے لاکھ دشمنی سے ہی، لیکن اس کے کردار پہ لگا کیچڑ نہیں دیکھ سکتے، اور کیچڑ اچھانے والا کوئی اور نہیں، ان کا بیٹا تھا۔ اس سے پہلے کہ میرا ہاتھ اٹھ جائے چلے جاؤ یہاں سے۔ دراب شاہ کی بات کو قریب سے کھڑے دیکھ کر کچھ لوگوں نے بخوبی سنا تھا۔ مجھے کوئی شوق نہیں ایسی بیہودہ پارٹیز میں آنے کا، آپ کو ہی مبارک ہو، لیکن ایک بات آپ آج میری سن لیں، میں واپس آ چکا ہوں اور اپنی ماں کا حق بھی آپ سے واپس لے کے رہوں گا۔ مڑ کے ایک قہر آلود نظر عارفین شاہ پہ ڈالی تھی جو اس لڑکے کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اور آخری مشورہ ہے، باز آ جائیں، ابھی بھی وقت ہے، یہ نہ ہو کہ کوئی ایسا قدم اٹھاؤ کہ جس کا خمیازہ آپ کو ساری زندگی کے لیے بھگتنا پڑ جائے۔ دھیرے سے ان کے پاس کھڑا ہوتا ہوا گراتے ہوئے کہتا ہوا وہ وہاں سے باہر نکلتا چلا گیا۔ دراب شاہ نے غصے سے سر جھٹکا اور فارس شاہ کا واپس آنا انہیں سخت کھٹک رہا تھا، جیسے کوئی بہت بڑا طوفان آنے والا ہو۔ آ گیا آپ کا ہونہار بیٹا، اور آتے ہی سیدھا وہاں پارٹی میں مجھ پہ اٹیک کیا، یہی سکھایا آپ نے اپنے بیٹے کو؟ دراب شاہ آج پورے 2 ماہ بعد شاہ مینشن آئے تھے، اور وجہ فارس شاہ کی بدتمیزی تھی جو آج اس نے پارٹی میں آ کے کی تھی۔ اب ان کا غصے کا نشانہ ان کی بیوی شازمہ بیگم تھی۔ وہ آپ کا بیٹا ہے شاہ صاحب، اس کا ہر عمل آپ مجھ سے کیوں منسوب کرتے ہیں؟ شازمہ بیگم دھیمی آواز میں بولی تھی۔ بہت درد ہے نا، آپ کے بیٹے کو آپ کا کون سا حق پورا نہیں کیا؟ میں نے آپ کا وہ جو مجھ سے لینے اس پارٹی میں آن پہنچا، یقیناً آپ کی شے پہ ہی آیا ہوگا۔ دراب شاہ آج سخت غصے میں بھرے ہوئے تھے۔ شاہ صاحب مجھے نہیں پتا ایسا کیوں کیا فارس نے، لیکن پلیز آپ اسے تھوڑا نرمی سے پیش آئیے گا، آپ کا بیٹا۔ وہ شازمہ بیگم سے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، بیٹا تبھی لحاظ کر گیا ہوں، ورنہ مجھ پہ انگلی اٹھانے والوں کا ہاتھ توڑ دیتا ہوں میں، غصے سے کہتے ہوئے باہر نکل گیا۔ اور پھر ہاں، عارفین کے متعلق کوئی بات بھی نہیں کی، مجھ سے کوئی برا نہیں ہوگا، تنبیہ کرتے ہوئے کھڑے ہوئے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ شازمہ بیگم ایک بار پھر ٹیس سے جا پہنچی تھی۔ شازمہ بیگم کے بہتے ہوئے آنسو ایک بار پھر ماضی میں دھکیل چکے تھے۔ یہی کرنی تھی مجھے شازمہ سے شدید محبت سے عارفین، شازمہ وہ میری عارفین میں اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی ہے۔ دراب شاہ اس بات کو سمجھو، اب وہ کسی کی بیوی ہے تمہاری، اب شازمہ بہت پیاری بچی ہے اور وہ اس رشتے سے خوش بھی ہے، اور وہ کیوں نہیں خوش ہوگی؟ اس کی تو
لاٹری نکل رہی ہوگی نا مجھ سے شادی کر کے، لیکن ایک بات آپ اسے صاف صاف بتا دیجئے، میں اسے عارفین کی جگہ کبھی نہیں دے سکوں گا، کبھی نہیں۔ مان ان وہ الفاظ آج بھی شاذمہ کا دل چھلنی کر دیتے تھے جو دراب شاہ نے کہا تھا اور وہ کر کے دکھایا تھا۔ بے اختیار ہوتے ہوئے اس کا دل اپنے دل کی جانب اٹھا تھا جہاں ایک بار پھر سے ٹیس اٹھی تھی۔ عزا ترکی کی سب سے بڑی یونی میں ایڈمیشن لے چکی تھی۔ گھر سے نکلی تو موڈ کافی خراب تھا۔ عارفین نے اپنے کپڑوں پہ ٹوکا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ ویسٹرن ڈریس پہنے، لیکن عزا آج تک بنا دوپٹے کے باہر کہاں نکلی تھی۔ یونی پہنچتے ہی وہ گاڑی کا دروازہ بند کرتی ڈرائیور کی جانب بڑھی تھی۔ ڈرائیور انکل، جب آف ٹائم ہوگا تو اس سے آدھا گھنٹہ پہلے آ جانا۔ اوکے، اجرت میں کہتے۔ وہ بکس ہاتھ میں اٹھاتے اپنے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑیستے ہوئے آگے بڑھی تھی۔ آواز تیز چل رہی تھی، نہ اسے دوپٹہ سنبھالا جا رہا تھا نہ بال، جنہیں آج وہ کھلا چھوڑ کے ہی آئی تھی۔ چہرے پہ پریشانی کے اثر نمایاں تھے جنہیں فارس دور سے ہی جان گیا تھا۔ وہ اپنی بہن ایما کو یونیورسٹی چھوڑنے آیا تھا، جبکہ اب نظروں کا فوکس وہ لڑکی تھی جو اپنے خیالوں میں کھوئی اس کے پاس سے گزرنے لگی کہ اس کا دوپٹہ ہوا کے دوش پہ اڑتا ہوا فارس کے چہرے کو ڈھانپ گیا۔ یک بارگی وہ چونکی لیکن اور پلٹی۔ عزا کو اس سے پہلے زندگی میں اتنی سبکی کا سامنا نہیں کرنا پڑا جتنا آج کرنا پڑ رہا تھا۔ دوپٹہ اس شخص کے چہرے سے ہٹاتے وہ واپس اوڑھنے لگی کہ اس کی نظر فارس پہ جا ٹھہری اور پلٹنا بھول گئی۔ فارس بھی اسے گہری نظروں سے ہی دیکھ رہا تھا۔ بلیک خڑوس بے اختیار عزا کی زبان سے ملا، آج بھی بلیک ڈریس میں ہی تھا۔ فارس کے ماتھے پہ بال چکنی تھی اور عزا نے گھبرا کر روک پڑا۔ اللہ اللہ، یہ میرا پیچھا کرتا یہاں بھی پہنچ گیا۔ دل ہی دل میں وہ کہتی آگے بڑھی کہ فارس نے اس کی کلائی تھماتے ہوئے اسے روکا۔ عزا کو حیرت کا جھٹکا لگا اور وہ پلٹی۔ ہاتھ کیوں پکڑا ہے؟ چھوڑے میرا ہاتھ۔ ہونا چاہتے ہوئے بھی گھبرا گئی تھی۔ ایک تو اس کی کالی کالی آنکھیں اوپر سے غصے سے بھری، وہ بیچاری معصوم ڈرتی نہ تو کیا کرتی۔ فارس نے جڑ سے اس کا ہاتھ چھوڑا۔ تمہارا بیگ میرے بیگ کے ساتھ ایکسچینج ہو گیا ہے، مجھے میرا بیگ واپس چاہیے۔ بنا تمہید باندھے وہ سیدھا مدعے پہ آیا تھا۔ عزا کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ مطلب اس کا بیگ، اس کا سارا سامان اس خڑوس کے پاس۔ تھوک نکلتے وہ اس کے پاس آئی۔ میرے بیگ سے سامان کو نکالا تو نہیں؟ تفتیشی انداز میں پوچھا۔ فارس نے اس کے پوچھنے پہ اسے حیرت سے دیکھا۔ اس میں ایسا کیا تھا جو میں نکالتا؟ الٹا اس پہ طنز کیا تھا۔ ایکسکیوز می، آپ کے بیگ کے بارے میں میرا یہی خیال ہے۔ خیر، آپ کا بیگ ویسا ہی ویسا پڑا ہے، کمی تو آپ کو ہونی نہیں چاہیے۔ اس میں ہر چیز بلیک تھی۔ آج بھی آپ مکمل بلیک ہی ہیں۔ کچھ لوگوں کی زندگی رنگین ہوتی ہے اور کچھ کی بلیک اینڈ وائٹ، لیکن لگتا ہے آپ کی زندگی بس بلیک ہے۔ اپنی بکواس اپنے تک رکھو۔ اس کی بے فضول باتیں سن کر فارس کا دماغ گھوما تھا۔ کل اسی وقت میرا سامان مجھے واپس مل جائے، ورنہ مجھے گھر پہنچنے میں بھی آتا ہے۔ سبھی جی تم؟ فارس اس سے دمکاتا ہوا گلاسز پہنتے گاڑی کی جانب بڑھا۔ او ہیلو، اپنا سامان چاہیے تو کل میرا بھی سامان لے آنا، میں آپ کا سامان آپ کے منہ پہ۔ عزا کے باقی الفاظ فارس کی سخت گھری سے ہی اس کے منہ میں ہی دم توڑ گئے۔ نہیں، وہ کل آپ کو دے دوں گی۔ فوراً تصحیح کی تھی تو فارس واپس پلٹا، گاڑی میں بیٹھا تھا، گاڑی آگے بڑھا گیا۔ تھینک آف ڈیول اینڈ ڈیول از فیئر بٹ یو ڈیول سے بھی بڑا ڈیول ہے۔ نام بھی نہ لو جناب حاضر۔ عزا سر جھٹکتی گیٹ کے اندر داخل ہوئی تھی۔ عزا آج بہت زیادہ اداس تھی۔ ایک پل کے لیے تو اس کا دل ترکی میں نہیں لگ رہا تھا اور اپنی سوچوں میں گم تھی کہ سامنے پڑے بیگ نے اس کا منہ چڑھایا تھا۔ ڈیول خڑوس اس کا ساڑا بیگ دوبارہ پیک کر کے ایک طرف رکھتی ہوئی وہ باہر آئی تھی جہاں LED پہ کچھ نیوز چل رہی تھی۔ اس نیوز میں اپنا نام سن کر عزا کے قدم ڈگمگائے۔ برہان اور عارفین کی بیٹی عزا، آئیے ناظرین آپ کو ملاتے ہیں ان کی سب سے قریبی دوست برہان شاہ جی۔ اور جی برہان شاہ، کیا ہوا؟ آپ کی دوستی جو ایک مثالی دوستی تھی کیسے ٹوٹ گئی؟ یہ دوستی نیوز اینکر اردو میں سوال کر رہی تھی کیونکہ برہان کو ترکی زبان نہیں آتی تھی۔ اور دوستی ٹوٹی نہیں، توڑی گئی عارفین شاہ کی بیٹی کی وجہ سے۔ اس کی بیٹی مجھے پسند کرنے لگی، مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ عارفین شاہ کو یہ منظور نہ ہوا تو اس نے دوستی ختم کر دی۔ وہ اس انداز میں بولا کہ سچ ہی لگا۔ حیرت ہے، اب تک ہم عارفین شاہ کو اکیلا ہی دیکھتے ہیں، اچانک سے ان کی بیٹی کہاں سے آگے بیچ میں؟ اینکر نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ وہ پاکستان سے آئی ہے، بہت خوبصورت اور پیاری ہے، مجھے بھی اچھی لگی، لیکن عارفین شاہ ہمارے بیچ ظالم دیوار بن گئی۔ آپ کے چینل کے تھرو میں سب لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ میرا ساتھ دیں اور عارفین شاہ کی بیٹی سے میری شادی کروانے میں میری مدد کریں۔ واہ جی، ایک اور عاشق ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے جس کی ایج کچھ زیادہ ہی ہے، لیکن عشق کی عمریں کہاں دیکھتے ہیں۔ تو ناظرین آپ کتنا ساتھ دیں گے برہان شاہ کا؟ اینکر بولے جا رہی تھی۔ ایک طرف عزا کے آنسو بہتے جا رہے تھے اور دوسری طرف دراب شاہ نے ریموٹ سے LED کو آف کر دیا۔ شاہزمہ نے سر جھٹک دیا۔ جہاں بات ہو عارفین شاہ کی تو وہاں دراب شاہ بھی سبھی کو بھول جاتا ہے۔ پچھلے کچھ دنوں سے یہ خبر گردش کر رہی تھی کہ برہان اور عارفین کا افیئر چل رہا ہے۔ اب وہی برہان اس کی بیٹی سے شادی دراب شاہ کو بالکل ہضم نہیں ہو رہا تھا۔
یہ جوانی کا عشق محبت بڑھاپے میں بھی انسان کو مت مار کے رکھ دیتا ہے۔ شازمہ بیگم نفی میں سر ہلاتی وہاں سے ہٹ گئی۔ فارس شاہ نے شازمہ بیگم سے وعدہ لیا تھا کہ وہ آج کے بعد رابشہ کے کسی معاملے میں نہیں بولے گا، کیا وہ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، بالکل اسی بابت اس سے کوئی سوال جواب کھڑے نہیں کرے گا۔ اس بات پہ فارس پہ بھی آپے سے باہر ہو گیا۔ ماما فار گاڈ سیک، یار آپ جانتی بھی ہیں کہ وہ شخص جسے آپ اپنا شور کہتی ہیں بلکہ مجازی خدا کا درجہ دیتی ہیں، وہ کبھی آپ سے نفرت کے لائق بھی نہیں ہے۔ فارس کی آواز اونچی ہوئی تھی۔ شازمہ بیگم آواز غصے کی آمیزش تھی۔ بھولنا مت کہ وہ آپ کے ڈیڈ بھی بعد میں بنے ہیں، پہلے میرے شوہر ہیں، اور میں کسی کو بھی حق نہیں دیتی کہ وہ ہم میاں بیوی کے آپس کے معاملات میں بولے، ان میں سے کوئی سوال جواب کرنے کا حق ہے تو صرف مجھے سنا آپ نے، شازمہ بیگم نے قطعی انداز میں کہا، اور ان کی آنکھوں کے آنسو فارس کو بہت کچھ باور کروا رہے تھے۔ اچھا آپ ریلیکس ہو جائیں، آپ چاہیں تو ویسے ہی ہو، آپ جیسا چاہیں گی ویسے ہی ہوگا۔ فارس ایک دم سے شانت ہوا تھا۔ وہ شازمہ بیگم کو یوں ہائپر نہیں دیکھ سکتا تھا، اس لیے فوراً ہار مان لی۔ میری پہلی قسم کھا کے کہیں کہ آج کے بعد کبھی ڈیڈ کے سامنے کسی بھی انٹرفیئر نہیں کریں گے۔ وہ ابھی بھی مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ آپ جیسا چاہیں گی ویسے ہی ہوگا، پرامس، بس آپ ریلیکس رہیں، فارس نے ٹھنڈے اور محبت بھرے لہجے میں کہا تھا۔ شازمہ بیگم فوراً ہی اسے سینے سے لگا کے، بیٹا میں نہیں چاہتی کہ کوئی بھی میری پرورش پہ انگلی اٹھائے، پھر چاہے وہ آپ کے ڈیڈی کیوں نہ ہو۔ انہوں نے 2 جملوں سے ساری بات مکمل کر دی۔ فارس سمجھ گیا تھا کہ دوراب شاہ نے کچھ نہ کچھ غلط کہا، اس نے لب پیچھے، لیکن ماں کے سامنے مسکرا دیا۔ ایسا ہی ہوگا، آپ کو بھی کبھی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اب فارس نے انہیں یقین دلا دیا تھا، جبکہ اس کے دماغ میں اب چکھڑ چل رہے تھے۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ کافی وقت ادھر ادھر چکر کاٹتا رہا۔ اس کا بس نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ کچھ ایسا کر دے کہ دوراب شاہ اس کے والد اس کی ماں کے بن جائے۔ آگے بڑھتے ہی اس لڑکی کا بیگ کھولتے اس میں سے وہ تصویر نکالی جو اس نے پہلے کبھی دیکھی تھی، عارفین شاہ، جس کی تم ہماری زندگی کا سکون برباد کر دیا، اسی طرح تمہاری زندگی میں فارس شاہ وہ بھونچال لائے گا جو تم اللہ سے پناہ مانگو۔ تصویر پہ اس کی گرفت سخت ہوئی اور عارفین شاہ نے ایزا کی جانب دیکھتے ہوئے اس سے رخ پھیرا تھا۔